अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, क्या हाल है आपका? ठीक हो? आज हम पढ़ेंगे कहानी तांगा मेरा होता तो। उफ़क़ सफ़ा नंबर 151 पे है। निकाल ली सबने? चलें अब हम इसको करते हैं। पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा खुलासा बताऊंगी कि इसमें क्या क्या बताया गया है। फिर हम इसकी मुकम्मल पढ़ाई करेंगे और साथ में आपको इसको ये मुश्किल अल्फाज के मानी बताऊंगी और मुरक्कब अल्फाज निकालेंगे, ग्रामर की इस्लाहात हम इसको देखेंगे। चलें अब मैं शुरू करती हूँ। कहानी है तांगा मेरा होता तो। इसमें ये बताया गया कि लाहौर का एक इलाका है जिसका नाम है समनाबाद। वो सैलाब की जद में आ गया कि बहुत ज़्यादा सैलाब आ गया उस दिन, और लोग जो थे वो जल्दी से जल्दी अपने घरों में पहुंचना चाहते थे। इन्हीं लोगों में एक नौजवान था जिसके पास एक बड़ा सूटकेस था। वो एक सड़क के किनारे खड़ा था और वो किसी सवारी का इंतज़ार कर रहा था। अचानक वहाँ से एक तांगे वाला गुजरा। उसने उससे पूछा कि मुझे ले जाओगे? तो उसने उससे मुंह मांगा किराया वसूल किया, क्योंकि उस टाइम जो मोस्टली जो कोचवान थे वो मुंह मांगा किराया वसूल कर रहे थे। वो अपनी बेहिसी दिखा रहे थे ताकि लोग जो हैं वो मजबूर हैं, उन्होंने अपने घरों को जाना है तो हम अपनी दुकान चमका लें। इतने में ही एक बूढ़ा कोचवान का वहाँ से गुजर होता है। तो नौजवान उससे पूछता है कि तुम मुझे ले जाओगे? उसने कहा कि बैठ जाओ। उसने बहुत मामूली किराया मांगा। नौजवान फ़ौरन से बैठ गया और वो ये समझा कि ये जो कोचवान है ये बेवकूफ़ है, इसको नहीं पता कि इसने बहुत कम किराया मांगा है, और वो बहुत खुश था कि मैंने इसको बेवकूफ़ आसानी से बना लिया। तो उसके बाद कोचवान जा रहा और उसको लेके जाता है। तो वो रास्ते में कहता है कि काश के तांगा मेरा होता तो। वो नौजवान को उसकी बात की समझ नहीं आती। वो उसको कहता है कि इससे क्या मतलब है आप तुम्हारा? वो कहता है कि ये मेरे मालिक का है। अगर ये तांगा मेरा होता तो मैंने ये जो तुमसे मामूली किराया लिया, मैंने ये भी नहीं लिया। ये मैंने इतने पैसे लिए कि मैं मालिक को दे सकूँ रोज़ के। तो नौजवान कहता है कि तुमने इस तरह क्यों सोचा? उसने कहा कि आज इतनी परेशानी है कि लोग इतने परेशान हैं, मैं लोगों को मुफ़्त एक जगह से उनकी दूसरी जगह पर पहुँचाता, और मैं लोगों से अजर की तवक्को नहीं रखता, मैं अजर की तवक्को अल्लाह ताला से रखता हूँ। जब नौजवान ने ये सुना तो वो शर्म से पानी-पानी हो गया कि मैं तो इसके बारे में कुछ और सोच रहा था, मैं इसको बेवकूफ़ और अहमक समझ रहा था, लेकिन ये तो बहुत अच्छा इंसान है। और इससे हमें ये साबित होता है कि दुनिया में अभी इतने अच्छे लोग हैं जिसकी वजह से ये दुनिया आबाद है। और लोगों को बेहिसी नहीं दिखानी चाहिए, बल्कि लोगों को दूसरों का एहसास करना चाहिए। इसी तरह अगर हम देखें तो हमारी बच्चों ये कहानी जो है, ये जो सबक है, ये हमारे आज के हालात की भी अक्कासी करती है। जिस तरह आज हम बहुत ज़्यादा मुश्किलात में, पूरी दुनिया मुश्किलात से दो चार है। कोरोना वायरस की वजह से आप सब बच्चे जानते हैं कि हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो इस परेशानी के हालात में हमें चाहिए कि हम उस कोचवान वाला किरदार अदा करें, ना कि हम दूसरे कोचवानों वाला किरदार अदा करें जिन्होंने बेहिसी दिखाई। तो हमें भी जैसे लोग क्या कर रहे हैं आजकल, सैनिटाइज़र बहुत महंगा कर दिया, मास्क जो हैं वो ब्लैक में सेल कर रहे हैं। हमें ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए, बल्कि हमें बूढ़े कोचवान वाला किरदार निभाते हुए दूसरों का एहसास करना चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए कि हम जितनी उनकी मदद कर सकें मदद करें, ताकि इस मुश्किल दौर से हम लोग आसानी से, अल्लाह ताला हमें इस मुश्किल दौर से गुजार सके। चलें आएँ अब हम अपनी कहानी शुरू करते हैं। सबक तांगा मेरा होता तो। उफ़क़ सफ़ा नंबर 151। लाहौर में ग़ालिबन 1953 के दौरान जो सैलाब आया था उसने समनाबाद को भी अपनी लपेट में ले लिया था। समनाबाद ग्रामर की इस्लाहात में इसम मारफा है। कला गुजर सिंह की सड़क पर एक नौजवान एक बड़ा सूट केस लिए तांगे के इंतज़ार में खड़ा था। कला गुजर सिंह इसम मारफा। इस नौजवान को सैलाब की खबर मिल चुकी थी और वो जल्द से जल्द समनाबाद पहुंचना चाहता था। तांगा सामने से गुजरा तो उस नौजवान ने पूछा, समनाबाद चलते हो? जी हाँ, आइए। क्या लोगे? 5 रुपये। अरे भाई, 1.5 रुपये में तो सारे तांगे जाते हैं, तुम 2.5 रुपये ले लेना। आपको मालूम नहीं कि उधर सैलाब आया हुआ है? ये कहकर वो तांगे वाला नहायत बेरुखी से चल दिया। बेरुखी, बेमरवती। ज़रा देर बाद दूसरा तांगा आया। उसने 10 रुपये मांगे। इसी तरह की बातें हुईं और वो भी बड़ी बेअतनाई से आगे बढ़ गया। बेअतनाई, लापरवाही।
बेचारा नौजवान एक ज़हनी कशमकश में गलतां हैरां खड़ा था। ज़हनी कशमकश, ज़हनी उलझन, गलतां हैरां बहुत हैरान हो जाना, और गलतां हैरां ये मुरक्कब अल्फाज भी है, और ये सेकंड पैराग्राफ की लाइन नंबर 4 में है। इसको अंडरलाइन करें और इस पे मुरक्कब अल्फाज लिखें। उसकी घबराहट और उजलत में बराबर इजाफा हो रहा था। घबराहट परेशानी, उजलत जल्दबाजी। एक और तांगा सामने से गुजरा जो बड़ा शानदार था, शानदार जो देखने में बहुत अच्छा लगे। उसका घोड़ा तांगे से भी ज़्यादा ठाठदार था, कि तांगा तो था लेकिन घोड़ा जो था वो तांगे से भी ज़्यादा ठाठदार यानी शानदार था, और तांगे वाला तो उन दोनों से ज़्यादा फैशनेबल था। नौजवान की हिम्मत ना पड़ी कि उससे समनाबाद चलने का जिक्र करे। उसे डर था कि शायद ये 15-20 रुपये मांग ले। दोनों ने एक दूसरे को लिलचाई नज़रों से देखा। लिलचाई नज़रों से यानी लालच भरी नज़रों से देखा। वो ये मतलब था कि दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। तांगे वाले का दिल चाह रहा था कि ये मुझसे पूछे तो मैं इससे मुंह मांगा किराया वसूल करूं, और नौजवान का दिल ये चाह रहा था कि ये खुद कह दे ताकि मैं किराया कुछ कम कर सकूं। इसलिए ये मतलब है कि ललचाई नज़रों से देख रहे थे। और हर एक ने पहल करने से पहलू तही की। पहल यानी इब्तदा करने में, पहलू तही करना, कतराना, गुरेज करना, इज्तनाब करना, यानी कि वो दोनों ही इज्तनाब कर रहे थे, एक दूसरे से कतरा रहे थे। इसी तरह वो भी गुजर गया। इतने में एक मामूली सा तांगा सामने से गुजरने लगा, जिसे एक मैला कुचैला बूढ़ा हाँक रहा था। हाँक रहा था, चला रहा था। अब हाँक रहा था, ये कौन सा फेल बन रहा है? ये फेल माजी बन रहा है। था से पता चल रहा है कि ये माजी है, और हाँक रहा था ये फेल है, काम हो रहा है इसमें। नौजवान ने अपनी खुददारी और खौफ एक तरफ रखकर बेसाख्ता पूछा। उसने अपनी खुददारी यानी अपनी इज्जत नफ्स को एक साइड पे रख दिया, एक तरफ रख दिया कि अगर मैं अब इसी तरह खड़ा रहा तो ये तो सारा टाइम गुजर जाएगा, पूरी रात आ जाएगी तो मैं यहीं पे खड़ा रह जाऊंगा। इसलिए उसने अपनी इज्जत नफ्स को एक तरफ रखा और बेसाख्ता यानी बेख्तियार उससे पूछा, समनाबाद चलते हो? आइए साहब आइए। क्या लोगे? आप क्या देंगे? 2.5 रुपये। आ जाइए। ये उनकी आपस में बातचीत हो रही है। नौजवान फौरन ही अपना सूटकेस लेकर बैठ गया। वो समझ रहा था कि मेरा सब्रो इंतज़ार ठिकाने लगा। सब्रो इंतज़ार मुरक्कब अल्फाज। ये आपका पैरा नंबर 3 का ये पहली लाइन है। ठिकाने लगा यानी ख़त्म हो गया, कि उसका जो इंतज़ार था, इंतज़ार की घड़ियाँ उसकी ख़त्म हुई, और आखिर एक बेखबर और बेवकूफ़ तांगे वाला मिल ही गया। तांगे वाला भी शायद साहबे कशफ था। साहबे कशफ दिल की बात जानने वाला, जो अंदर की बात जानता हो। उसने नौजवान के मुरझाए हुए चेहरे पर आई हुई शगुफ्तगी देख ली। मतलब उसको पता चला कि नौजवान तो बहुत मुरझाए हुए चेहरे के साथ के बहुत खामोशी से परेशान हाल एक तरफ खड़ा था। जब उसने कहा कि आ जाएं, बैठ जाएं, किराया भी उसकी पसंद का तय हो गया, तो उसके चेहरे पर एक ताजगी आ गई, और उसकी पेशानी पर मुसर्रत की वो तहरीर पढ़ ली। मुसर्रत खुशी, कि उसने खुशी की उसकी माथे पर वो तहरीर पढ़ ली जो उसे खिलाफ़े उम्मीद सस्ता तांगा मिलने से नज़र आ रही थी। खिलाफ़े उम्मीद, उम्मीद के खिलाफ, और ये मुरक्कब अल्फाज है। तांगा भी मुश्किल से ही 1 फरलांग गया होगा। 1 फरलांग यानी कुछ कदम आगे, कि वो तांगे वाला इस नौजवान की तरफ मुखातब होकर कहने लगा, काश मैं इस तांगे का मालिक होता। तो क्या ये तुम्हारा तांगा नहीं? जी स्टूडेंट्स, अब आप सफ़ा नंबर 152 पर आएँ और बाकी पढ़ाई पूरी करते हैं। अब मैं आप पढ़ाई करती हूँ। जी नहीं, मैं तो मेहनत करता हूँ। अपनी इस कमाई में से कुछ हिस्सा मेरा होता है और कुछ तांगे के मालिक का। अल्लाह करे तुम्हें इससे बेहतर तांगा मिल जाए जिसके मालिक तुम ही हो। ये नौजवान तांगे वाले को दुआ देता है कि तुम्हें अल्लाह करे इससे बेहतर तांगा मिल जाए। आमीन। मगर मैं तो ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि काश आज मैं ही इसका मालिक होता तो। अब वो इजहार कर रहा है अफसोस का कि उसे आज के दिन के लिए ज़रूरत थी कि आज ही वो इसका मालिक होता तो वो बहुत कुछ कर लेता। तो क्या होता, कुछ ज़्यादा कमा लेते? नौजवान उससे पूछ रहा है।
آگے پھر کوچوان اس کو جواب دیتا ہے کہ آپ شاید میری بات نہیں سمجھے، خیر جانے دیجئے۔ پھر نوجوان اس سے کہتا ہے نہیں بتاؤ تو صحیح کیا کہنا چاہتے ہو، یہ تانگا آج تمہارا ہوتا تو کیا کرتے؟ کوچوان اس کو جواب دیتا ہے بابو صاحب آج اگر یہ تانگا میرا ہوتا تو باخدا خدا کی قسم میں لوگوں کو مفت ادھر سے ادھر پہنچاتا۔ لوگ اس وقت سیلاب کی وجہ سے پریشان پھر رہے ہیں، جلد سے جلد اپنے ٹھکانے پر پہنچنا چاہتے ہیں، اور مجھے معلوم ہے کہ آج تانگے والے کس طرح لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، 4 گنا زیادہ کرایہ وصول کر رہے ہیں۔ یہ لوٹنے کا وقت نہیں، ہمدردی اور احسار کا موقع ہے۔ یہ اب اس کے دل میں دوسروں کے لیے ہمدردی اور قربانی کا جذبہ پایا جاتا ہے۔ کوچوان میں تھا وہ ایک معمولی سا تانگے والا، لیکن اس کا اندر سے اس کا دل دیکھیں کہ اس کے دل میں اللہ تعالیٰ نے کس قدر ہمدردی اور قربانی کا جذبہ ڈالا ہے کہ وہ دوسروں کے لیے اچھا کام کرنا چاہتا ہے، دوسروں کے کام آنا چاہتا ہے، اس کو خوشی ہوگی کہ وہ دوسروں کے کام آئے۔ میں نے آپ سے جو 2.5 روپے لینے منظور کیے ہیں وہ بھی اس لیے کہ مجھے مالک کو دینے ہیں۔ میں جو کچھ کماتا ہوں وہ اس تانگے کے مالک کے حوالے کر دیتا ہوں، اور جو مناسب سمجھتا ہے وہ مجھے دے دیتا ہے، اور میں اسی میں خوش ہوں۔ اگر مجھے مالک کو نہ دینا ہوتا تو میں آپ کو بھی شاید مفت ہی سمن آباد پہنچا دیتا۔ آپ اس کی اعلیٰ ظرفی دیکھیں کہ اس کو یہ نہیں تھا کہ میں زیادہ سے زیادہ کمائی کر لوں، اس کو یہ تھا کہ میں لوگوں کے زیادہ سے زیادہ کام آ جاؤں، کہ اس کے اندر خدمت خلق کا جذبہ اللہ تعالیٰ نے کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ اور پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ اور اس کا اجر اس سے لیتا جو سارے جہاں کا مالک ہے، مراد اللہ تعالیٰ، مگر افسوس کہ یہ تانگا میرا نہیں۔ تانگے والے کی یہ گفتگو سن کر نوجوان شرم سے پانی پانی ہو رہا تھا۔ پانی پانی ہونا یہ محاورہ ہے، اس کو انڈر لائن کریں اور لکھیں محاورہ، کہ سخت شرمندہ ہو گیا وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ تانگے والا بے وقوف اور بے خبر ہے۔ بے وقوف احمق، اور بے خبر جس کو کسی چیز کی کوئی خبر نہ ہو، انجان، جو 2.5 روپے پر راضی ہو گیا، لیکن اسے جلد ہی معلوم ہو گیا کہ بے وقوف و بے خبر تانگے والا نہیں بلکہ وہ خود ہے۔ نوجوان اپنی زبان حال سے، زبان حال مرکب الفاظ، بار بار یہ کہہ رہا تھا ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جہاں میں۔ مطلب اس کا یہ تھا کہ ابھی اس دنیا میں ایسے لوگ باقی ہیں جن کی وجہ سے یہ دنیا قائم ہے، ایسے نیک لوگ ہیں جو اپنے دل میں دوسروں کے لیے ہمدردی اور قربانی کا جذبہ رکھتے ہیں، جو دوسروں کے کام آنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ آج ہمارا یہ سبق ختم ہوا۔ اب آپ مجھے اس بتائیں، میں آپ کو کہ ہمیں اس کہانی سے کیا سبق حاصل ہوتا ہے، کیا نصیحت ملتی ہے ہمیں۔ ٹھیک ہے، اب جیسے میں آپ کو بتاؤں گی لیکن آپ پھر بعد میں اس کو اپنے الفاظ میں لکھیے گا، کہ اس سبق سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے کہ جب لوگوں پر مشکل وقت آتا ہے تو ہم سب کو ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے، نہ کہ ہم بے حس ہو جائیں۔ ہمدردی اور احسار کا اظہار کرنا چاہیے، اور اللہ سے اجر مانگنا چاہیے، لوگوں سے نہیں۔ جس طرح اس کا سبق میں بوڑھے کوچوان نے نوجوان کی مدد کی، اور اس نے بے لوث ہو کر اس کی مدد کی۔ اس کے دل میں صرف اور صرف یہ تھا کہ وہ اس کو اس کے صحیح مقام پر پہنچا دے تاکہ وہ پریشان نہ ہو، کیونکہ وہ دل میں ہمدردی رکھتا تھا دوسروں کے لیے، اور اس کی توقع، اجر کی توقع وہ صرف اللہ تعالیٰ سے رکھتا تھا۔ ٹھیک ہے، اور اس کی بے لوث خدمت کو دیکھتے ہوئے نوجوان یہ کہنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ دنیا میں بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کے دم سے یہ دنیا قائم ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہمارا تیسرا حصہ اس میں آئے گا کردار نگاری کا، کہ ہم پہلے آپ کو میں بتا چکی ہوں کہ ہم نے کردار نگاری کس طرح کرنی ہے، ہم کسی کردار پہ تبصرہ کیسے کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس میں ہم کریں گے کوچوان کے کردار پر تبصرہ، اور کردار نگاری کرتے وقت ہمیشہ کردار کو دیکھتے ہیں، اس کی خصوصیات کو دیکھتے ہیں، کہانی کا خلاصہ نہیں لکھتے اس میں۔ ٹھیک ہے، جس کردار پر تبصرہ کرنے کو کہا جاتا ہے کہانی کو پڑھ لیتے ہیں اور اس کردار کی خصوصیات نکال لیتے ہیں، پھر اس پر ہم کردار نگاری کرتے ہیں۔
اس کو کس طریقے سے ایک پیراگراف کی شکل میں لکھ لیتے ہیں. جیسے بوڑھے کوچوان کے کردار پر اگر تبصرہ کرنا ہے تو ہم کیسے کریں گے کہ پہلے سبق کو پڑھیں گے اور پھر کوچوان کے کردار کی جو خصوصیات ہیں ان کو ہم نکال لیں گے. جیسے سٹارٹ کیسے کریں گے ہم کہ سیلاب کے وقت کیا تھا کہ جو لوگوں پر مشکل وقت تھا، لیکن تانگے والے جو تھے، جیسے پہلے تانگے والا آیا اس نے بھی نوجوان سے زیادہ کرایہ مانگا، اور دوسرا تانگے والا آیا اس نے بھی نوجوان سے زیادہ کرایہ مانگا. ٹھیک ہے. اور نوجوان جو تھا وہ پریشان کھڑا تھا کہ اب وہ کیا کرے. اتنے میں ایک معمولی تانگے والا آیا اور اس تانگے کو ایک بوڑھا کوچوان چلا رہا تھا. اس نے نوجوان کو کم کرائے پر بٹھا لیا. ٹھیک ہے. کیوں؟ اور وہ نوجوان فٹافٹ بیٹھ گیا اور وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ میرے لیے ایک مسیحا بن کر آیا ہے. اور کوچوان جو تھا وہ ایک نیک انسان تھا اور صاحب کشف تھا. اسے پتا تھا کہ نوجوان پریشان کھڑا ہے. اس نے جب کم کرایہ مانگا تو اس کے چہرے پہ جو خوشی آ گئی، اس سے کوچوان کو اندازہ ہو گیا کہ یہ جو اس کے چہرے پر خوشی آئی ہے یہ کم کرائے کی وجہ سے ہے. اس طریقے سے آپ اس کو نکالو گے کہ کوچوان جو ہے وہ خدمت خلق کا جذبہ بھی رکھتا تھا، کوچوان دوسروں کی مدد کرنا چاہتا تھا، اس کے اندر ہمدردی پائی جاتی تھی. یہ اس کی خصوصیات نکال کے تو آپ پھر اس کو لکھو گے. ٹھیک ہے بچوں، یہ سمجھ آ گئی؟ یہاں پر آج کا ہمارا لیسن ختم ہوتا ہے. اوکے. جی اسٹوڈنٹ، اب آپ کا ہے گھر کا کام. یہ آپ نے کرنا ہے سوال: بوڑھے کوچوان نے نوجوان کو کیا بتایا اور نوجوان بے حد شرمندہ ہوا کیوں؟ اب آپ نے بتانا ہے. پہلے اس کے دو حصے ہیں. پہلے حصے میں ہے کہ بوڑھے کوچوان نے نوجوان کو کیا بتایا. آپ کہانی پڑھیں گی، اس میں سے نکالیے گا کہ جو معمولی تانگے والے کا بوڑھا کوچوان تھا اس نے نوجوان کو کیا بتایا، اپنے بارے میں اس نے کیا بتایا کہ وہ کیا چاہتا ہے، کیسے وہ لوگوں کی مدد کرنا چاہتا تھا. اور پھر نوجوان بے حد شرمندہ ہوا. وہ کیوں شرمندہ ہوا؟ کیونکہ وہ کچھ اور سوچ رہا تھا بوڑھے کے بارے میں، بوڑھے کوچوان کے بارے میں، لیکن جب اس نے بوڑھے کوچوان کی سوچ کو دیکھی، اس کی باتیں سنی، تو وہ اپنی سوچ پر شرمندہ ہو گیا. یہ کام آپ نے ہوم ورک نوٹ بک پہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس کو آپ نے کہانی کو اچھی طرح پڑھنا ہے. پڑھ کے پھر آپ نے اس کو اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے.